बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे पेशावर हाई कोर्ट में एक अहम समाअत होती है, 2 रुकनी बेंच समाअत करता है। जो साबिक चीफ़ जस्टिस थे, मरहूम चीफ़ जस्टिस आबिद सेठ साहब, जिनकी डेथ हो गई थी कोविड की वजह से, एक स्पेशल बेंच बना था। स्पेशल बेंच नहीं था, बेसिकली एक ट्राइब्यूनल था। अच्छा, अब ट्राइब्यूनल में जो जजेस काम कर रहे थे वो बतौर जज ऑफ हाई कोर्ट काम नहीं कर रहे थे, बल्कि वो बतौर मेंबर ऑफ ट्राइब्यूनल कर रहे थे। यही वजह है कि उस ट्राइब्यूनल का उसके फ़ैसले के ख़िलाफ़ या ट्राइब्यूनल की जो जुरिस्डिक्शन है उसको लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया था, और जिसमें लाहौर हाई कोर्ट ने ये कहा था कि ये जो ट्राइब्यूनल है ये गैर कानूनी बना है। जब ट्राइब्यूनल गैर कानूनी बना है तो उसकी सज़ा भी गैर कानूनी होगी, और लाहौर हाई कोर्ट ने अपना फ़ैसला सुना दिया। अब ये आज तक परवेज़ मुशर्रफ के केस के हवाले से एक गलत बयानी करते हैं कि परवेज़ मुशर्रफ अपने केस को आकर क्यों नहीं डिफेंड करते। इनको ये पता होना चाहिए कि इन्हीं की जो साबका लाहौर हाई कोर्ट थी, जो इनकी बड़ी मंजूर नज़र लाहौर हाई कोर्ट थी, उसी ने ये फरमाया था कि परवेज़ मुशर्रफ की जब ये जजमेंट अनाउंस हो गई थी, 3 रुकनी बेंच ने जजमेंट अनाउंस कर दी थी, तब ये फरमाया था कि जो ये अदालत बनाई गई है, ट्राइब्यूनल बनाया गया है 3 रुकनी, ये गैर कानूनी तरीके से बनाया गया है। जो इसका आइन और कानून में जो इसका प्रेस्क्राइब तरीका है उसके मुताबिक नहीं बनाया गया। ये बात वाज़ेह हो गई। जब ये बात वाज़ेह होती है तो उसके बाद जो 3 रुकनी ट्राइब्यूनल का फ़ैसला आता है, उस फ़ैसले पर जो ना सिर्फ DGISPR ने उस वक्त अपना मौक़िफ़ दिया था, और जो साबिक चीफ़ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट है उनके सख्त रिमार्क्स था, जिसमें कहा गया था कि परवेज़ मुशर्रफ को 3 दिन तक लटकाया जाए, अगर मर जाता है तो उसकी डेड बॉडी लाई जाए और डी चौक पर 3 दिन लटकाई जाए। इस पर मुख्तलिफ जो हल्के हैं उन्होंने भी बात की, कानूनदानों ने भी बात की, और साथ इसमें जो वुज़रा थे उन्होंने भी बात की। फ़ारूक नसीम साहब थे, शहजाद अकबर साहब थे, इसके अलावा फवाद चौधरी था, फिरदौस आशिक अवान, इन सारे लोगों ने इसके ऊपर रद्द अमल दिया कि यह कोई तरीका नहीं है कि ये सारे का सारा मामला कैसे है। अब क्योंकि जो ये मामला काफ़ी गंभीर हो गया था, तो पेशावर जो बार कौंसिल है उन्होंने, पेशावर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने पेशावर हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त दी थी तौहीन अदालत की। अच्छा, अब इसमें कि जब उन्होंने जो फ़ैसला दिया है और उनके फ़ैसले से जो उनसे इख्तिलाफ़ किया गया, उस वक्त वो बतौर जज ऑफ हाई कोर्ट काम नहीं कर रहे थे, बल्कि बतौर मेंबर ऑफ ट्राइब्यूनल कर रहे थे, और ये जो ट्राइब्यूनल है ये हाई कोर्ट के बराबर नहीं था, क्योंकि इसके ख़िलाफ़ हाई कोर्ट मामला गया था। तो ये बात हमें ज़रूर जहन नशीन रखनी होगी। ये एक टेक्निकल पॉइंट है। फवाद चौधरी और फिरदौस आशिक, इसमें फ़ारूक नसीम साहब पेश हो गए थे, उन्होंने माज़रत कर ली थी, और जो बाकी शहजाद अकबर की तरफ से भी जो माज़रत का जो दरख्वास्त है वो चली गई थी और उनकी माज़रत हो गई थी। फवाद चौधरी और फिरदौस आशिक अवान की तरफ से अभी तक उसमें जवाब नहीं गया, जिस पर 2 रुकनी बेंच ने समाअत की। वफाकी वज़ीर और जो मुआविन ख़ुसूसी हैं साबका, उनको 3 बार नोटिस हुआ, पेश नहीं हुए। क्यों ना वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी और फिरदौस आशिक अवान के वारंट गिरफ़्तारी जारी कर दें। जस्टिस रूहुल अमीन साहब ने ये रिमार्क्स दिए हैं, और जस्टिस रूहुल अमीन साहब जो कि जज हैं सुप्रीम पेशावर हाई कोर्ट के, उन्होंने ये कहा है कि ये लोग जानबूझकर अदालत में पेश नहीं होते, या इनको शर्म आती है अदालत में पेश होते हुए। इन लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में तौहीन अमेज़ ज़ुबान इस्तेमाल करके पॉइंट स्कोरिंग की। फवाद चौधरी और फिरदौस आशिक ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपना जज्बा दिखाने की कोशिश की, लेकिन अब अदालत में ये पेश नहीं होते। वकला ने आइंदा समाअत पर दोनों की ज़ाती हैसियत में पेश होने की यकीन दहानी करवाई। इनके वकील अदालत में पेश होते हैं, उन्होंने कहा जनाब अगर आप चाहते हैं कि वो इन पर्सन पेश हों तो वो इन पर्सन भी पेश हो जाएंगे, लेकिन अभी तक जो मामला है वो ये है कि उनको इन पर्सन तलब ना किया जाए, और वो सरकारी ओहदेदार हैं, वो अपने काम में बिज़ी होते हैं। तो अदालत ने कहा क्यों ना, उन्होंने जो तौहीन की है उनको अदालत में पेश होना होगा। ये पेशावर हाई कोर्ट का 2 रुकनी बेंच है। उन्होंने कहा कि क्या इनको शर्म आती है या ये पेश नहीं होना चाहते। इसमें जो अदालत है, अदालत ने ये कहा कि आप जाकर अपने इन फवाद चौधरी और फिरदौस आशिक अवान, अपने जो मौक्किलीन हैं उनको बता दें कि अदालत आपको आखिरी मौका दे रही है। और अदालत ने कहा हम सिर्फ आपको ज़ुबानी कलामी नहीं कह रहे, हम इस मामले में बाकायदा
آرڈر لکھوائیں گے، ریٹن آرڈر ہوگا، اور اس آرڈر میں ہم چیزیں مینشن کریں گے کتنی دفعہ آپ کو نوٹس جاری کیے گئے۔ آپ لوگ جب عدالتوں کی رسپیکٹ نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ جب حکومتی لوگ عدالتوں کے احکامات پر عمل درآمد نہیں کریں گے تو کون کہے گا؟ جسٹس روح الامین صاحب نے فرمایا کہ عام آدمی کی ذمہ داری ہے کہ جب عدالت ان کو بلائے تو وہ عدالت میں پیش ہوں، تو آپ تو خاص لوگ ہیں، خواص نہیں پیش ہوں گے تو عام کیسے پیش ہوں گے؟ اور آپ لوگ اگر عدالت کی عزت نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ اور عدالت نے کہا کہ جس دن یہ وقار عابد سیٹھ صاحب کا جو تھا، جو سابق چیف جسٹس تھے، انہوں نے جس دن یہ بات کی اور جس دن ان کا یہ فیصلہ سامنے آیا، اس دن تو یہ بڑے جذباتی ہو کر پریس کانفرنسز کر رہے تھے اور بڑے غصے میں بات کر رہے تھے اور بڑے بڑھ چڑھ کر اپنا حصہ کسی کو دکھانے کے لیے آ رہے تھے۔ بیسیکلی اس میں کہنے کا مقصد یہ تھا کہ فوج کو خوش کرنے کے لیے یہ پریس کانفرنس کر رہے تھے، لیکن عدالت نے کہا اب یہ عدالتوں میں جب ان کے خلاف توہین عدالت کی درخواست ہوئی ہے تو یہ کیوں نہیں پیش ہوتے؟ اس پر عدالت نے کہا کہ ان کو ہم آخری موقع دے رہے ہیں، اگر یہ پیش ہوں گے ٹھیک ہے، نہیں تو ان کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیں گے اور متعلقہ آئی جی اسلام آباد سے ہم کہیں گے کہ ان کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کیا جائے۔ پھر یہ نہ کہیے گا کہ جو حکومت کے سینئر وزراء ہیں ان کے ساتھ عدالت نے زیادتی کی ہے یا عدالت نے ان کو گرفتار کروا دیا ہے، کیونکہ جو عدالت کا احکام نہیں مانے گا، چاہے وہ ملک کا وزیر اعظم یا ملک کا صدر ہی کیوں نہ ہو، جو عدالت کا حکم نہیں مانے گا، جو آئینی عدالتوں کی بات نہیں مانے گا، ان کو نہ معافی دی جا سکتی ہے اور نہ ہی ان کو کسی بھی صورت میں پیچھے ہٹنے کا موقع دیا جائے گا۔ جو وزراء پیش ہوئے، جنہوں نے آ کر اپنا بیان دے دیا، جنہوں نے آ کے اپولوجی کی، کیا ان کو کوئی ان کی بہت انسلٹ ہو گئی ہے؟ کیا ان کی جو عزت ہے اس میں کوئی کمی آئی ہے؟ یہ بھی پیش ہو سکتے تھے، یہ بھی اپنی بات کی وضاحت کر سکتے تھے، لیکن یہاں تین بار نوٹس کیے گئے ہیں اور اس کے باوجود یہ لوگ پیش نہیں ہوئے، جس پر عدالت نے کہا ہمیں بڑا دکھ ہو رہا ہے اور ہمیں یہ کہتے ہوئے دکھ ہو رہا ہے کہ وفاقی وزراء نے اور جو معاون خصوصی ہے انہوں نے عدالت کے احکام کی عزت نہیں کی، 3 بار نوٹس کا جواب نہیں دیا۔ پرویز مشرف کی جو پھانسی کے حوالے سے آپ جانتے ہیں کہ یہ معاملہ کافی سنگین ہو گیا تھا اور اس معاملے میں جو پشاور ہائی کورٹ ہے اس کی طرف سے بڑا سخت رد عمل آیا تھا اور پشاور ہائی کورٹ کے جو 2 رکنی بینچ ہے توہین عدالت کی سماعت پر بڑی اس سے پہلے جو سماعتیں تھیں اس پر بھی بڑا سخت ریمارکس دیے گئے تھے، بالکل ایسے ہی جیسے وقار سیٹھ کے حوالے سے جو وفاقی وزراء تھے یا ڈی جی آئی ایس پی آر اس وقت آصف عبدالغفور تھے، انہوں نے جو آصف غفور صاحب انہوں نے جو بات کی تھی وہ بھی سامنے آئی تھی اور انہوں نے بھی کہا تھا کہ یہ کوئی الفاظ نہیں ہے، ٹھیک ہے پرویز مشرف نے غلط کام کیا، آپ سزا سنائیں، لیکن آپ یہ کہیں کہ لاش کو بھی 3 دن لٹکایا جائے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کے اندر کوئی خاص قسم کا کی ذاتی اناد ہے جس کی بنیاد پر آپ یہ بات کر رہے ہیں، اور یہی جذبات کا اظہار فروغ نسیم صاحب نے کیا، شہزاد اکبر نے کیا، فواد چودھری نے کیا، جو فردوس عاشق اوان ہے انہوں نے کیا، جس کی وجہ سے ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی۔ یہ 16 وفاقی حکومت کے لوگ تھے جن کے خلاف یہ جو توہین عدالت ہے یہ شروع ہوئی تھی، اور اس میں جو سابق اٹارنی جنرل ہیں ان کے خلاف بھی یہ تھی اور انہوں نے بھی پیش ہو کے جو ہے وہ معذرت کر لی تھی۔ اب دیکھتے ہیں کہ جو اگلی سماعت ہے اس پر فواد چودھری اور فردوس عاشق اوان خود پیش ہوتے ہیں نہیں ہوتے، کیا عدالت ان کے خلاف وارنٹ جاری کرتی ہے، کیا ہوتا ہے، جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔